नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, प्रोग्राम दुआ कीजिए के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आज हम इंशाअल्लाह अखलाकी बुराइयों से बचने की दुआएं आपके साथ शेयर करेंगे। अल्लाह सुब्हानहू तआला कुरान मजीद में फरमाते हैं, वक़ाल रब्बुकुम उदऊनी अस्तजिब लकुम, और तुम्हारे रब ने कहा कि तुम मुझसे दुआ मांगो, मैं तुम्हारी दुआ कबूल करूंगा। तो हम सबको अल्लाह सुब्हानहू तआला से दीन और दुनिया की तमाम तर भलाइयाँ मांगने के लिए खूब खूब दुआएं करनी चाहिए। और दुआ करने से पहले अल्लाह सुब्हानहू तआला की हम्द सना, सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, और फिर दुरूद शरीफ, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद, अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। और फिर दुनिया और आखिरत की भलाइयाँ, रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन्नार। ए हमारे रब, तू हमें दुनिया में भी भलाइयाँ अता फरमा और आखिरत में भी, और हमें आखिरत में आग के अजाब से महफूज रख। तो जहाँ तक दुनिया की भलाइयों का ताल्लुक है, तो वो सिर्फ मालो औलाद ही नहीं, इंसान का दीन, अखलाक, उसका हुस्न मामला, ये बहुत बड़ी भलाइयाँ हैं जो इंसान को दुनिया में नसीब होती हैं। इंसान के लिए लोगों के साथ मामला करते वक्त अच्छे अखलाक को पेश नज़र रखना नहायत ज़रूरी है, लेकिन ये जितना ज़रूरी है उतना ही मुश्किल भी है। हाँ, अगर इंसान को इसका रिवॉर्ड मालूम हो तो इंसान इसका एहतमाम कर सकता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको सबसे अफजल अमल बताया है। आपने फरमाया, इब्ने आदम ने कोई ऐसा अमल नहीं किया जो नमाज, आपस में सुलह करवाने और अच्छे अखलाक से बेहतर हो। यानी एक तरफ अल्लाह सुब्हानहू तआला की इबादत हो और दूसरी तरफ आपस के ताल्लुकात की इस्लाह और फिर बेहतरीन अखलाक। एक और रिवायत में ये नमाज रोज़े के कायम मकाम बताया गया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मोमिन अपने अच्छे अखलाक से रोज़ादार और क़याम करने वाले का दर्जा हासिल कर लेता है। यानी वो शख्स जो दिन को नफली रोज़ा रखता है और रात को नफली इबादत पढ़ता है, वो बहुत परहेजगार और नेक तसव्वुर किया जाता है। तो इसी तरह अगर किसी शख्स के अंदर ये दो खूबियाँ नहीं भी, लेकिन उसका अखलाक सबके साथ अच्छा है, उसकी आदत अच्छी हैं, उसके तौर तरीके अच्छे हैं, वो दूसरों के लिए बायस राहत है, तो ये चीज़ इंसान के लिए दर्जात की बुलंदी का बायस है। ऐसे बंदे अल्लाह के महबूब बंदे हैं जिनके अखलाक बेहतरीन हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक मरतबा पूछा गया कि अल्लाह के बंदों में अल्लाह के नज़दीक कौन ज़्यादा से ज़्यादा महबूब है, यानी अल्लाह ताला को कौन प्यारा है। आपने फरमाया, जो सबसे अच्छे अखलाक वाले हैं। फिर इसी तरह क़यामत के दिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब तरीन लोग, यानी आपकी मजलिस के करीब तरीन वो लोग होंगे जिनके अखलाक सबसे अच्छे होंगे। फिर इसी तरह एक और रिवायत के मुताबिक बेहतरीन उम्मती उनको करार दिया गया, यानी जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के महबूब हैं या आपकी उम्मत के चुने हुए लोग हैं जिनके अखलाक सबसे अच्छे हैं, यानी जिनकी आदत बेहतरीन है। फिर इसी तरह एक और हदीस से हमें ये भी पता चलता है कि अच्छा अखलाक मीज़ान में सबसे भारी नेकी होगा। अबू दरदा से रिवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मोमिन के मीज़ान में क़यामत के दिन सबसे भारी चीज़ अच्छा अखलाक होगा। फिर इसी तरह ये भी याद रहे कि अच्छा अखलाक सिर्फ वक्ती तौर पर किसी ख़ास मतलब या मकसद की खातिर किसी के साथ अच्छी तरह मामला करना या अच्छी तरह बातचीत करना ही नहीं, बल्कि ये इंसान की आदत का हिस्सा होना चाहिए, क्योंकि अखलाक का लफ्ज़ जो है ये खुलुक से है और खुलुक आदत को कहते हैं। यानी इंसान का एक खल्क है,
یعنی اس کی شکل و صورت ہے، اور ایک اس کا خلق ہے یعنی اس کی عادات ہیں۔ تو بہترین انسان، خوبصورت انسان وہی ہو سکتا ہے کہ جس کا اخلاق اچھا ہو، خواہ بظاہر عام معیار کے مطابق شکل و صورت معمولی ہی کیوں نہ ہو، کیونکہ لوگوں کو کسی کے شکل و صورت سے وقتی طور پر دیکھنے سے کچھ فائدہ ہو سکتا ہے، لیکن انسان دوسرے کے رویے اور معاملے کو نہیں بھولتا، اس لیے اس کو بہتر سے بہتر بناتے رہنے کی کوشش کی جانی چاہیے۔ پھر اسی طرح یہ ہے کہ جہاں اچھے اخلاق کو بہت فائدے کی چیز بتایا گیا، وہاں دوسری طرف برے اخلاق کو بہت نقصان کی چیزیں بتایا گیا۔ یعنی ایسا نہیں کہ اگر ہم اچھے اخلاق کا کوئی اختیار نہیں کرتے تو کوئی فرق نہیں پڑتا، یعنی یہ نہیں کہ اگر انسان کہے کہ میرا اخلاق اچھا نہیں تو کوئی بات نہیں۔ ہمارے دین میں جہاں ایک طرف ہمیں اچھے اخلاق کی تعلیم دی گئی، اچھے اخلاق کے بارے میں بتایا گیا اور اس کی فضیلت بیان کی گئی، وہاں دوسری طرف ہمیں برے اخلاق کے برے نتائج کے بارے میں بھی بتایا گیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے برے اخلاق سے بچنے کی بھی تلقین کی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جہاں محبوب ترین لوگ وہ ہیں جن کے اخلاق اچھے ہیں، تو وہاں آپ کے نزدیک سب سے ناپسندیدہ لوگ وہ ہیں کہ جن کے اخلاق برے ہیں۔ جابر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن میرے نزدیک تم میں سب سے زیادہ محبوب اور قریب بیٹھنے والے لوگ وہ ہیں جو بہترین اخلاق والے ہیں، اور سب سے زیادہ ناپسندیدہ اور دور رہنے والے لوگ وہ ہیں جو زیادہ باتیں کرنے والے، بلا سوچے سمجھے اور بلا احتیاط بولنے والے اور تکبر کرنے والے ہیں۔ اسی طرح ایک اور موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بدترین انسان اس کو بتایا کہ جس کی برائیوں اور برے اخلاق کی وجہ سے اس کے شر سے بچنے کے لیے لوگ اس سے ملنا جلنا چھوڑ دیں، اس کے ساتھ تعلق رکھنا پسند نہ کریں، اس کو دیکھتے ہی گھبرا اٹھیں کہ یہ پھر کوئی نہ کوئی ایسی بات کرے گا جس سے تکلیف پہنچے گی۔ تو ایسے لوگ قابل مذمت ٹھہرے جن کے اخلاق قابل مذمت ہیں، یعنی ناپسندیدہ ہیں۔ اور یہ یاد رکھیے کہ اخلاق انسان کے پوری شخصیت کا عکاس ہوتا ہے، جس میں انسان کی گفتگو، انسان کا لین دین، انسان کا معاملہ، اس کی عادات، یہ تمام چیزیں اس میں شامل ہوتی ہیں۔ یاد رکھیے کہ اخلاق کا تعلق انسان کی پوری شخصیت کے ساتھ ہے۔ انسان کی گفتگو، انسان کے چہرے کے تاثرات، انسان کی چال ڈھال، انسان کے اٹھنے بیٹھنے کا طریقہ، یہ ساری چیزیں اخلاق سے تعلق رکھتی ہیں۔ اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ بد اخلاقی میں نمبر 1 بد کلامی آتی ہے، کیونکہ انسان جب بات کرتا ہے تو اس کے اثرات دوسروں پر پڑتے ہیں، اور پھر جب انسان گالی گلوچ کرتا ہے یا دوسروں کے ساتھ طعن و تشنیع کرتا ہے یا ہارش طریقے سے بات کرتا ہے، یعنی سخت کلامی کرتا ہے، تو یہ تمام چیزیں بد اخلاقی کا حصہ بن جاتی ہیں۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ فحش کلامی سے نفرت فرماتے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مومن کے میزان میں قیامت کے دن سب سے بھاری چیز اچھا اخلاق ہوگا، اور بے شک اللہ تعالیٰ فحش گوئی اور بے حیائی کو پسند نہیں کرتا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو اس سے بھی خبردار کیا تھا کہ تم میں پچھلی قوموں والی عادات نہ آ جائیں، اور وہ پچھلی قوموں کی، پچھلی امتوں کی جو بیماریاں تھیں، یعنی اخلاقی بیماریاں، ان میں خاص طور پر اترانا، تکبر کرنا، بوسٹنگ کرنا، زیادہ مال جمع کرنے کی حرص کرنا، یعنی دوسروں پر خرچ کرنے کی بجائے صرف اپنے لیے ہی سمیٹ سمیٹ کر رکھنا، فریب سے کام لینا، چیٹ کرنا، دھوکہ دینا، بغض کرنا، حسد کرنا، جیلس ہونا، یہاں تک کہ زیادتی ہونے لگے، یعنی دوسروں کے ساتھ معاملات میں حد سے بڑھ جانا، یعنی ان کے ساتھ ایسا معاملہ کرنا کہ جو عقل، اخلاق، تہذیب کے دائرے سے باہر ہو۔ تو ان چیزوں سے بچنا نہایت ضروری ہے۔ اب ان چیزوں سے بچنے کے لیے جہاں انسان کوشش کرتا ہے، وہاں اس کے ساتھ ساتھ اس کو دعا کی بھی ضرورت ہوتی ہے۔ اسی لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بد اخلاقی کی تمام اقسام سے بچنے کی دعائیں ہمیں سکھائی ہیں، مثلاً بخل، کنجوسی، تنگ دلی، شح، اسی طرح بغض، پھر اسی طرح عداوت، دشمنی رکھنا، پھر دوسروں کے ساتھ روگردانی برتنا،
لا تعلقی کا اظہار کرنا، لیے دیے